बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल गुमन आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि फैसल गुमन यूट्यूब चैनल को पहले तो सब्सक्राइब कर लें और फिर इस वीडियो के हवाले से कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। नाज़रीन, इलेक्शन 2024 भी मुतनाज़ा हो गए, जैसे कि पिछले इलेक्शंस मुतनाज़ा होते आ रहे हैं पाकिस्तान की तारीख़ में। ये इलेक्शन क्यों मुतनाज़ा हो गए, इस पे बात करते हैं। पूरे पाकिस्तान में, ना सिर्फ पाकिस्तान में, जो पाकिस्तानी बाहर बैठे हैं वो भी चैनल्स को देख रहे हैं, इलेक्शन कमीशन की रिज़ल्ट्स को देख रहे हैं। और हमारी एक भी मतलब हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त एक मजाक बना हुआ है पाकिस्तान के अंदर कि इलेक्शन के रिज़ल्ट्स अभी तक पूरे नहीं हुए। अभी अब रात 12 बज रहे हैं और 31 घंटे हो गए पोलिंग को, अगर कल शाम से हम देखें 5 बजे के बाद से। और इलेक्शन कमीशन के दावे कहाँ, अभी तक जो रिज़ल्ट्स आ रहे हैं चैनल्स के ऊपर और मुख्तलिफ वेबसाइट्स पे, उसमें भी अभी 265 में से कोई 25-26 अभी तक रिज़ल्ट्स नहीं आए नेशनल असम्बली के, और प्रोविंशियल असम्बलीज़ के भी रिज़ल्ट्स नहीं आए। कितने रिज़ल्ट्स हमने देखे कि मुतनाज़ा हो गए कि कल क्या रिज़ल्ट आ रहा था, आज रात जो गुजरी है पिछली उसमें, और सुबह में फिर क्या सूरत हाल हुई। और फिर हम सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी वीडियोस देख रहे हैं जिसमें रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं उन्होंने कोऑपरेट नहीं किया पोलिंग एजेंट्स के साथ या कैंडिडेट्स के साथ। ख़ास तौर पे वो आज़ाद उम्मीदवार जो एक ख़ास मखसूस पार्टी के कैंडिडेट्स हैं, और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ही है वो पार्टी रिपोर्टेडली। अच्छा, अब बात यह है कि जहाँ डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स उन्होंने कोऑपरेट नहीं किया, वहाँ पे हमने कुछ वीडियोस देखी जिसमें यूनिफॉर्म में हमने कुछ लोगों को देखा जो रिटर्निंग ऑफिसर्स के ऑफिस के अंदर नज़र आए। फिर हमने वीडियोस में ये भी देखा कि वोट डाले जा रहे हैं और स्टैम्प्स लग रही हैं। मतलब आज हमने यही इल्ज़ामात सारी पार्टियां एक्सेप्ट एक पार्टी PMLN के, बाकी सारी पार्टियां इल्ज़ाम लगा रही हैं कि इलेक्शंस के रिज़ल्ट्स जो हैं अलेजडली उनको मैनिपुलेट किया गया है और नताइज में खुरद-बुर्द की गई है। हमने देखा कि आज स्टेट्स डिपार्टमेंट यूनाइटेड स्टेट्स का, यूरोपियन यूनियन, बरतानिया के फॉरेन ऑफिस ने की तरफ से भी आज रिएक्शन आया है कि पाकिस्तान में ये जो इलेक्टोरल वायलेंस हुई है, इंतखाबी वायलेंस जो रिपोर्ट हुई है, और उसके बाद ये जो अपना रिगिंग की और धांधली की और नताइज को चेंज करने की बातें आ रही हैं, इनको अब इन्वेस्टिगेट किया जाए। तो ये बड़ा जो है एक पाकिस्तान के लिए एक फिर एक मजाक वाली सूरत हाल बन गई। पूरी दुनिया देख रही है और पाकिस्तान में अभी तक रिज़ल्ट्स नहीं आ रहे और पूरे नहीं आए, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक दफ़ा फिर एक्सपोज हो गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम नहीं चल पाया। देखिए कितनी डिबेट्स हो रही हैं। तो अब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, जो लाहौर से जीत गए हैं, उनकी इस कॉन्स्टिट्यूंसी के ऊपर भी एक सवालिया निशान उठा है कि वो तो हार रहे थे PTI बैक्ड डॉक्टर यास्मीन राशिद से, और अचानक उसके बाद रिज़ल्ट्स चेंज होते हैं चूँकि वो मानसरा की सीट हार गए हैं। तो अगर अभी 69 या 70 सीट्स PMLN ने ली हैं और नवाज शरीफ साहब आके अपने वर्कर्स को कह रहे हैं जी कि हम वाज़िया अक्सरियत ले गए हैं अपना, और वाज़िया अक्सरियत देते जा रहे हैं, लेकिन हमारे साथ कुछ पार्टियां मिलेंगी तो हम गवर्नमेंट बनाएंगे, तो वो बिल्कुल इस चीज़ को रूल आउट कर गए हैं कि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो PTI की तरफ से बैक कैंडिडेट्स थे वो 100 को टच करने जा रहे हैं अभी सीटें, और अभी 25-26 सीटों का फैसला होना बाकी है। तो नवाज शरीफ साहब बहुत जल्दी कर गए और ज़्यादा ही कॉन्फिडेंस शो कर गए। और दूसरी तरफ आज उन्होंने साथ ये भी कह दिया कि शहबाज शरीफ जो हैं वो आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब के साथ बातचीत करेंगे कि कोई एक मखलूत गवर्नमेंट बनाई जाए। तो आज मीटिंग भी हो गई। अभी लेटेस्ट ये है कि आज लाहौर में मौजूद हैं, जरदारी साहब पहुँच गए, बिलावल साहब पहुँच गए, और शहबाज शरीफ और जो है इसहाक डार, उन्होंने आज उनसे मीटिंग भी कर ली और कोई अब एक फार्मूला तय हो रहा है। लेकिन वेरी अनफॉर्चुनेट कि क्रिटिसिज्म ये हो रहा है कि एक पार्टी जिसको सिंबल से महरूम हो गई, वो उसके बाद उनको कैंपेन नहीं करने दी गई, और फिर पूरा हुकूमती ऑपरेटर्स इस्तेमाल किया गया कि वो अपनी कैंपेन्स ना कर सकें, उठाया गया उनके लोगों को। उसके बावजूद वो सोशल मीडिया से एक्टिव होके उन्होंने कैंपेन्स की
اور اپنے جیلڈ لیڈر کے نام پہ ووٹ لیا، اور وہ اس وقت 100 سیٹس کو ٹچ کرنے جا رہے ہیں، تو اٹ از پری میچور ٹو اسٹیبلش کہ ابھی چھوٹی پارٹیاں مل کے چھوٹی پارٹیاں نہیں، میں لیڈنگ پارٹیز کی بات کر رہا ہوں، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی، اور وہ چھوٹی پارٹیوں کے ساتھ مل کے گورنمنٹ بنانے کی ایفرٹ تو کر سکتے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو سارے الزامات لگے ہیں، دھاندلی کے الزامات، ووٹ چرانے کی بات اگر ہم کریں، اس کے بعد الیکشن کمیشن کی طرف سے بلا وجہ کا ڈیلے، ریزلٹس کو سلو کرنا، پھر یہ کمپلینٹس آئیں کہ بیلٹ باکسز جو ہیں وہ ان میں ووٹ ڈالے گئے ہیں، بوگس ووٹنگ کی گئی ہے کچھ امیدواروں کو جتوانے کے لیے۔ یہ بہت بڑا المیہ فکریہ ہے، اور دیکھیں یہ میں نہیں کہہ رہا، اس وقت پورا سوشل میڈیا اور آپ کی مختلف پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں یہ الزام لگا رہی ہیں، اور لوگوں نے ویڈیوز بنا کے سوشل میڈیا پہ شیئر کی ہیں۔ تو یہ ایک میٹر آف کنسرن الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے بھی ہے، اور اس نگران حکومت کی بھی یہ ذمہ داری بنتی تھی کہ اگر انہوں نے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز لگائے تھے جو کہ گورنمنٹ آفیسرز ہیں، تو ان کو باؤنڈ نہیں کیا، اور انہوں نے اپنی ذمہ داری 100% پوری نہیں کی۔ میں ساری کانسٹیچوئنسیز کی بات نہیں کرتا۔ ناظرین، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی اور آزاد امیدواروں کی طرف سے دھاندلی کے الزامات لگ گئے ہیں اور نتائج کو تبدیل کرنے کے الزامات لگ گئے ہیں، وہاں پہ ہمارے نگران وفاقی وزیر داخلہ گور اعجاز صاحب کہتے ہیں جی کہ عام انتخابات 2024 کا انعقاد کڑا امتحان تھا، جبکہ انتخابات کے نتائج رات کو زیادہ تبدیل کیے جانے کے الزامات میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ہماری نیت میں کھوٹ ہوتا تو الیکشن کے یہ نتائج نہ ہوتے۔ اب بندہ پوچھے، آپ یہ جواب دے دیں گور اعجاز صاحب کہ یہ جو پھر سوشل میڈیا پہ ویڈیوز آئی ہیں ریٹرننگ آفیسرز کے دفاتر میں، پولنگ سٹیشنز کے اندر، خاص طور پہ یہ جو ریٹرننگ آفیسرز کے دفاتر کی جو ویڈیوز آ رہی ہیں جس میں ٹھپے لگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بیلٹ باکسز کھلے ہوئے ہیں، اور کہیں پہ پولیس والے اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں بیلٹ باکسز، اس کو آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ یہ تو ایک ایویڈنس آپ کے سامنے آ گیا۔ اور دوسری بات، جو کینڈیڈیٹس ہیں انہوں نے فارم 45 بھی ریسیو کر لیا، اس کے بعد فارم 46 اور 47 تک بھی وہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ریزلٹس آپ نے چینج کر دیے ہیں، تو وہ تو اب آپ کو گھسیٹیں گے عدالتوں میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، اور یہ اب بہت ساری لیگل کیسز بننے جا رہے ہیں کچھ پارٹیوں کی، ایک مخصوص پارٹی کی طرف سے اور اس کے جو آزاد امیدوار ہیں ان کی طرف سے، اور ہو سکتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جیسی پارٹیاں بھی آئیں۔ بلکہ آپ نے دیکھا کہ نواز شریف جو ہیں پی ایم ایل این کے لیڈر اور پی ایم ایل این کے پیٹرن، انہوں نے بھی اپنی جو مانسیرا والی سیٹ ہے اس حوالے سے انہوں نے چیلنج کر دیے ہیں کہ جی چونکہ موسم سرد تھا اور برف باری کا موسم تھا، ٹھنڈا تھا، تو کچھ پولنگ سٹیشن سے وہ اپنا فارم 45 نہیں پہنچے۔ تو یہ تو اب چوچو کا مربع بن رہا ہے، اور اس کی ذمہ داری کس پہ آئے گی؟ میں وزیر داخلہ صاحب سے پوچھتا ہوں۔ تو یہ تو بھائی اب کچے چٹے کھلیں گے، اور جو کینڈیڈیٹس کہتے ہیں جی کہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے کہ وہ جیت رہے تھے کئی ہزار ووٹوں کی لیڈ سے، وہ تو ان کے پاس اگر ایویڈنس ہے تو یہ ایویڈنس سارا پیش ہونے جا رہا ہے۔ تو اب یہ الیکشن کی جو شفافیت ہے اس کے اوپر تو ایک سوالیہ نشان ہو گیا۔ یعنی اس طرح کے الیکشنز جس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک ٹائم دے کے اس کے بعد مکر جائے کہ جی انٹرنیٹ کی وجہ سے وہ پاسبل نہیں ہوا کہ ریٹرننگ آفیسرز جو ہیں وہ رزلٹس مرتب کر کے پولنگ ایجنٹس کو نہیں دے سکے یا کینڈیڈیٹس کو نہیں دے سکے، اور ہمیں جی مینول پھر اب وہ جو دیں گے نتیجہ اس کی بیس میں ہم اناؤنسمنٹ کریں گے۔ تو یہ اناؤنسمنٹس تو کرتے گئے، لیکن ساتھ ساتھ کنٹروورسیز بھی کریٹ ہو گئیں۔ اب دیکھیں یہ دباؤ انٹرنیشنل ملکوں کی طرف سے بھی انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی آ گیا ہے، بین الاقوامی لیول کے اوپر بھی یہ چیزیں نوٹس ہو گئی ہیں۔
नाज़रीन, अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रूटीन में जैसे रात में रिजल्ट्स आने शुरू हो गए थे उस तरह आने देता तो लोग इसको अप्रिशिएट भी करते और आवाम का जो मैंडेट है वो भी खुल के सामने आता, लेकिन एनी हाउ जो हुआ उस पर ये तवक्को की जा रही थी कि इसमें कुछ ऐसा ही होगा कि इलेक्शन की जो शफाफियत है वो मेंटेन नहीं रहेगी। तो अच्छा, अब देखा जाए तो इलेक्शन में बड़े बड़े अपसेट्स हो गए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को तो अपसेट हुआ ही हुआ, उनके कई लीडर इलेक्शन हार गए। मौलाना फजल रहमान जैसी पार्टी JUIF फारग हो गई बिल्कुल। मौलाना साहब खुद भी अच्छे वाले मार्जिन से उड़ गए, फारग हो गए। आपकी IPP जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स को तोड़ के बनाई गई थी वो भी फारग हो गई, 2 या 3 सीटें उन्होंने अभी तक जीती हैं। इसी तरह हम देखें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग चौधरी शुजात की जो पार्टी है वो भी कोई इतना इम्प्रेसिव नहीं दे सकी। ANP को धचके लगे हैं KP में। अच्छा, अगर हम कराची सिंध में बात करें तो पीपल्स पार्टी डेफिनेटली सिंध के अंदर डोमिनेट कर रही है और सिंध गवर्नमेंट भी पीपल्स पार्टी ही बनाएगी और MQM ने 15 सीटें अभी तक निकाल ली हैं। तो ये भी एक इनकरेजिंग बात है कि MQM अब सेंटर में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। उसके बाद हम देखें तो KP में भी आज़ाद उम्मीदवार जो बेसिकली ज़्यादातर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बैकिंग के साथ उतरे थे, उन्होंने मैदान मारा है KP के अंदर और काफ़ी सीटें ले गए हैं वो। अब देखना ये है कि बलूचिस्तान में क्या सूरत हाल बनती है। बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी और PMLN आगे पीछे करके वो 8-9 सीटें और 7-8 सीटें इस तरह नून ने ली हैं। पंजाब के अंदर अलबत्ता PMLN डोमिनेट कर रही है और फॉलोड बाय इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स। तो पंजाब में PMLN की गवर्नमेंट बनने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। अब एक तरफ नाजरीन बैरिस्टर गौहर जो PTI के चेयरमैन हैं उन्होंने क्लेम किया है कि फेडरल और KP में PTI की गवर्नमेंट बनेगी। उन्होंने 150 सीटों का क्लेम किया। और पंजाब में की अगर हम बात करें तो बेसिकली अगर नवाज शरीफ साहब की बात कर ली जाए कि भी उनका दावा है और मरीम नवाज़ का दावा है जी कि 134 या 35 सीटें उनकी बन रही हैं और सादा मेजॉरिटी वो ले जाएंगे। जो 134 सीटें चाहिए 265 में से फेडरल में, तो वो ये दावा कर रहे हैं कि बाकी पार्टियों को मिला के तो PMLN गवर्नमेंट बना सकती है सेंटर में और पंजाब में PMLN की गवर्नमेंट होगी। तो अब ये बंदर बांट जारी है, राब्ते भी शुरू हो गए हैं। अब देखना ये है कि PDM की जो पार्टियां थीं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और MQM मिलती हैं आपस में या PMLN राब्ता करती है इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो PTI के हैं। तो अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं क्या वो अपने लीडर के साथ या पार्टी के साथ खड़े होते हैं या वो किसी पार्टी को ज्वाइन करते हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी के पास भी चांस है इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को मिलाने का, लेकिन अब देखना ये होगा कि ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स अपनी पार्टी के साथ खड़े होते हैं या नहीं होते, और अगर वो होते हैं क्या वो अपोजिशन में जाते हैं। अगर इधर से पीपल्स पार्टी और नून और MQM और छोटी जमातें IPP और मुस्लिम लीग काफ मिल के एक गवर्नमेंट बनाएं, लेकिन गवर्नमेंट अब मखलूत ही बननी है, ये तो हर बंदा यही कह रहा है, इस्टेब्लिश भी हो रहा है। मैं बहुत सारे एनालिसिस सुन रहा था चैनल्स के ऊपर, हमारे सीनियर तजियाकार और एंकर्स जो हैं वो भी यही बात करते नज़र आते हैं, पॉलिटिशियंस भी यही बात करते नज़र आते हैं, हर घर में यही बात हो रही है कि अब ये एक वीक गवर्नमेंट बनने का चांस है, मखलूत गवर्नमेंट जो कि वीक गवर्नमेंट होगी और पॉलिसी मेकिंग के अंदर वो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगी। अब नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बनते हैं या बिलावल प्राइम मिनिस्टर बनते हैं या इन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स की तरफ से PTI बैक्ड कैंडिडेट्स की तरफ से, उम्मीदवारों की तरफ से कोई प्राइम मिनिस्टर सामने आता है, तो ये गवर्नमेंट अब वीक ही होगी। वो फेडरल की बात कर लें ख़ास तौर पे, और जब फेडरल गवर्नमेंट वीक होगी तो नीचे पंजाब में एक पार्टी की गवर्नमेंट होगी, सिंध में एक पार्टी की गवर्नमेंट होगी, KP में एक पार्टी की गवर्नमेंट होगी, तो क्या बनेगा इस वक्त। और मेरी आज एक दो जो जानने वाले हैं अजीज़ हैं उनसे बात हो रही थी, दे आर लिविंग आउटसाइड पाकिस्तान, और वो कहते हैं कि यार ये तो तमाशा बन गया पाकिस्तान में इलेक्शन का। इस तरह का इलेक्शन तो पहले हमने देखा ही नहीं जिस तरह का इलेक्शन इस दफ़ा करवाया गया है, और उसके बाद अभी तक रिजल्ट्स नहीं आए, 31 से 32 घंटे ऊपर चले गए।
اور اگر الیکشن کمیشن ٹائم پہ فارم 45 اور 46 اور 47 کا انشور کرواتا ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز کے تھرو تو سچویشن ڈفرینٹ ہوتی اور تعریفیں ہو رہی ہوتی کہ پاکستان میں بڑا اچھا الیکشن ہوا ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہ نہیں ہوا. اور جو باہر بیٹھے ہمارے پاکستانی ہیں دے آر فیلنگ امبیرسڈ کہ یہ پاکستان میں ہونے کیا جا رہا ہے. تو میں پہلے بھی آپ کے ساتھ بہت سارے ویلاگس کر چکا الیکشن سے پہلے کہ الیکشن ہو گئے، ہم الیکشن کا شدید ویٹ کر رہے تھے، لیکن اب الیکشن تو ہو گئے، الیکشن کے اوپر کنٹروورسیز بھی ہو گئیں، اس وقت الزام بازی کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا، کینڈیڈیٹس علیحدہ سے جو ہے وہ کر رہے ہیں، اپنا گلہ کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کا ووٹ چرایا گیا ہے یا دھاندلی کی گئی ہے، رزلٹس نتائج چینج کیے گئے ہیں. تو اب اگر یہ ہونا تھا، اب الیکشن تو دوبارہ نہیں ہوں گے، اب الیکشن ہو گئے، سارا کچھ ہو گیا، سارے معاملات سامنے آ گئے، امبیرسمنٹ بھی ہوگی، ہمیں ہماری تذلیل بھی ہو گئی، ہو رہی ہے اس وقت. تو اب جو بھی گورنمنٹ اب بننی ہے، اب عوام کہہ رہی ہے کہ بھی گورنمنٹ اب بنے، جس کی بھی بننی ہے وہ بنے، اور عوام نے جس کو ووٹ دیا ہے اپنے مسائل حل کرنے کے لیے وہ اب گورنمنٹ بنے. وہ اب کوئی بھی ایک پارٹی دو پارٹیاں مل کے اب گورنمنٹ بنائیں جیسے تیسے کر کے. الیکشنز تو اب دوبارہ نہیں ہونے، البتہ کچھ سیٹوں کے اگینسٹ اپنا کورٹس میں کیسز جائیں گے. جیسے ہم نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں لاہور سے، وہ جیت رہے تھے تو انہوں نے الیج کیا کہ جی ریٹرننگ آفیسر نے ان کو ایکسیس نہیں دی، اور اس کے بعد انہوں نے اپنا سپریم کورٹ میں آئی تھنک انہوں نے جا کے تو اپنا کیس اس این اے 128 کانسٹیچوئنسی کا نتیجہ رکوا دیا ہے. تو اس طرح اور بھی کیسز سامنے آئیں گے. ناظرین، اب جیسے میں نے پہلے گزارش کی کہ الیکشنز ہو گئے، کنٹروورشل ہو گئے، الیکشن کمیشن کے اوپر ایک سوالیہ نشان آ گیا کہ موبائل اور انٹرنیٹ سروسز بند کرنے سے کتنا نقصان ہوا. نہ صرف ووٹرز کو ہوا، کئی ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال نہیں کر سکے، اور انٹرنیٹ نہ ہونے کی وجہ سے الیکشن کمیشن کا سٹاف جو ہے اس کو بھی پرابلمز آئیں رزلٹس کی کمپائلیشن میں اور کمیونیکیشن میں اور کوارڈینیشن میں. اور اس لیک آف کوارڈینیشن کی وجہ سے کتنے نتائج کمپرومائز ہو گئے، اور بعد میں الیکشن کمیشن یہ کہتا رہ گیا جی کہ انٹرنیٹ کا مسئلہ جو ہے اس کی وجہ سے یہ مسئلے مسائل ہوئے. تو یہ پہلے چیزیں دیکھنی چاہیے تھیں، لیکن اب جوڑ توڑ شروع ہو چکے. جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ ٹی ایم ایل این کے قائد نواز شریف کی میٹنگ نواز شریف صاحب کے بہاف پہ شہباز شریف اور اسحاق ڈار نے میٹنگ کی ہے آصف علی زرداری صاحب سے اور بلاول بھٹو صاحب سے، اور اکٹھے چلنے کے لیے کوئی ان کی اب انڈرسٹینڈنگ شاید ڈیولپ ہو جائے گا چل کے. اس میں ایم کیو ایم کو بھی وہ آن بورڈ کریں، یا ادھر سے بیرسٹر گوہر اور شیر افضل مروت جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں لیکن وہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں. عمر ایوب صاحب کا بھی بیان آیا ہے، حماد اظہر کا بھی بیان آیا ہے، اسی طرح اور دیگر جو وننگ کینڈیڈیٹس ہیں ان کے بیانات آئے ہیں کہ وہ گورنمنٹ بنانے کے لیے پلان کر رہے ہیں. تو وہ اپنا اب زور لگائیں گے، ادھر سے یہ دوسری پارٹیاں اپنا زور لگائیں گی. اب ان کی زور میں دیکھنا ہے کہ کون کامیاب ہوتا ہے اگلی گورنمنٹ بنانے کے لیے. لیکن گورنمنٹ اب بننی چاہیے ڈسپائٹ آل کنٹروورسیز. اب یہ حکومت بننی ہے عوام کے لیے. میں آپ کو پھر بار بار کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کا مینڈیٹ اگر کمپرومائز ہو گیا ہے تو لیکن اب لوگ دوبارہ الیکشن کے لیے نہیں اتر سکتے، نہ اتنا بڑا گورنمنٹ خرچہ کر سکتی ہے، ایکسپینس کر سکتی ہے کہ دوبارہ سے اب شفاف الیکشن کروانے کی دوبارہ ایک ایفرٹ ہو، یعنی ایک ایفرٹ ہو الیکشن کروانے کی جو کہ کلیم کیا جائے کہ شفاف ہوں گے. تو اب لیگل بیٹلز بھی ہوں گی، لیکن اب گورنمنٹ بننا ضروری ہے. آنے والے 24 گھنٹے بڑے اہم ہیں کہ الیکشن کے میں جو اب فائنل رزلٹس آ جائیں گے اگلے آنے والے 2-4 گھنٹوں میں، تو اس کے بعد کون سی پارٹیاں مل کے گورنمنٹ بنائیں گی. تھینک یو جی، اللہ حافظ. آپ سے دوبارہ بات ہوگی.